अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन नबीना मुहम्मदिन व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़िल क़ुरआनिल अज़ीम अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वलक़द यस्सरनल क़ुरआन लिज़्ज़िक्रि फ़हल मिन मुद्दकिर सदक़ल्लाहुल अज़ीम रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर। हाज़रीन किराम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आसान कुरानी अरबी ग्रामर का आज हमारा लेक्चर नंबर 43 है, जिसमें हम अल जुमलतुल फ़ेलिया को कंटिन्यू करेंगे। आज हमारा जुमला फ़ेलिया का पार्ट नंबर 24 है, जिसमें हम सुलासी मजीद फ़ी को कंटिन्यू करेंगे। आपको पता है कि हमने जो अभी तक अफ़आल में अबवाब पढ़े हैं, हमारे पास अबवाब की दो किस्में हैं। सबसे पहली किस्म है सुलासी मुजर्रद, जिसमें हमारे पास 6 अबवाब हैं, जिनको हमने पिछली क्लासों में कंप्लीट किया। और एक दो क्लासेस से हमने अब ये जाना कि इन सुलासी मुजर्रद के अलावा हमारे पास सुलासी मजीद फ़ी भी है। और सुलासी मजीद फ़ी का मतलब ये है कि हमारे पास जो बुनियादी तौर पर 3 हरफी मादा होता है, फ़ा कलिमा, आइन कलिमा, लाम कलिमा, अगर उनमें कुछ इजाफी हरूफ इस्तेमाल होते हैं जो कि हरूफ ज़ायदा कहलाते हैं, तो उस वजह से वो जो एडिशन हरूफ का हो जाता है, हमारे पास 6 अलग अलग किस्म के अबवाब एक्स्ट्रा में आते हैं। उन अबवाब को हम सुलासी मजीद फ़ी का नाम दे देते हैं। उन अबवाब में अभी तक जो हमने जाना, हमारे पास 8 किस्में हैं। और सुलासी मजीद अफ़ाल यानी उनके अबवाब 8 किस्में हैं, और उनका जो नाम है ये उस सुलासी मजीद अफ़ाल के मस्दर के नाम पर है। जैसे हमारे पास अभी तक जो हमने पढ़ा वो इफ़आल है। इफ़आल असल में मस्दर है, जिसका पहला पहला सेगा माजी और मुज़ारा का है अफ़अला युफ़इलु, और उसका मस्दर बन जाता है इफ़आलुन। तो पूरे बाब का नाम है इफ़आल, बाब इफ़आल। और अलामत इसका रखते हैं इसे हमजा और फा यानी इफ़, या पूरा लिखते हैं इफ़आल। दूसरा हमारे पास बाब है तफ़ईल या तफ़ईलतुन, तफ़ईलुन या तफ़ईलतुन। इसका पहला पहला सेगा है माजी मुज़ारा का फ़अला युफ़अइलु। इसका जो अलामत बाब है वो है तफ़, ता और फा। आज हमारा पूरा जो लेक्चर है इंशाअल्लाह इस दूसरे बाब के बारे में होगा, जिसको बाब तफ़ईल कहते हैं या तफ़ईलतुन कहते हैं, जिसका पहला पहला माजी और मुज़ारा का सेगा फ़अला युफ़अइलु है। तो आपको पता होना चाहिए कि बाब तफ़ईल असल में मजीद फ़ी का हमारे पास दूसरा बाब है। इसका जो सिंबल है वो है तफ, ता और फा। पहला पहला सेगा इसका वजन जो है माजी का वो है फ़अला, और मुज़ारा का युफ़अइलु। इसका जो मस्दर है वो तफ़ईलुन है, और इसका जो सिंबल है वो है तफ यानी अलामती बाब। अब जैसा कि आपके सामने मैंने पहले भी अर्ज किया है कि ये जो मजीद फ़ी है, इन पे अगर हमारे पास अफ़ाल आते हैं तो उसकी कोई खासियत होती है, कोई वजह होती है। अगर हमारा कोई भी फ़ेल बाब तफ़ईल पे आता है, तो इस बाब की खासियत यह है कि इस बाब से आने वाले तमाम अफ़आल में तदरीज यानी किसी काम को आहिस्ता आहिस्ता करने का मफ़हूम पाया जाता है। यानी कोई भी काम, जो भी फ़ेल बाब तफ़ईल पे आता है, उस फ़ेल में तदरीज पाया जाता है। तदरीज का मतलब होता है किसी काम का करना आहिस्ता आहिस्ता, स्टेप वाइज, ठीक है, तरीके से, एक स्टेप के बाद दूसरा स्टेप, या तरीके से, जिसको हम बतदरीज कहते हैं। तदरीजन यानी धीरे धीरे, आहिस्ता आहिस्ता कोई चीज जब कंटिन्यू किया जाता है, उस चीज को बाब तफ़ईल में लाया जाता है। ये इसकी खासियत है। इस बाब की ये खासियत है कि जो भी फेल बाब तफ़ईल में आ जाता है, तो याद रखना चाहिए उन अफ़आल में काम करने में आहिस्तगी यानी आहिस्ता आहिस्ता का मानी जो है या मफहूम है वो पाया जाता है। आपके सामने यानी असल में हमारे पास बुनियादी तौर पर एक मादा है 3 हरफी, काफ, बा और रा। अगर इसको हम बाब तफ़ईल या तफ पे डालते हैं, ये बनता है कब्बरा युकब्बिरु, और इसका जो मस्दर है वो है तकबीरुन।
तब कब्बरा इसका माजी का फेल पहला है, युकब्बिरु पहला सेगा मुजारा का, और इसका जो मसदर आता है वो है तकबीरुन, बड़ाई बयान करना, यानी किसी की बड़ाई तदरीजन स्टेप वाइज बयान करना, इसका तर्जुमा ये आता है। इसी तरह कौफ दा रा बाब तफील पे डालिए, बनेगा कद्दरा युकद्दिरु फ़अला युफ़अलु के वजन पर, और इसका जो मसदर है वो है तकदीरुन, यानी अंदाजा लगाना, कोई चीज मुकर्रर करना। बा शीन रा मादे के 3 हरूफ बाब तफईल पे डालिए, बनेगा बशरा युबशिरु तबशीरुन, यानी खुशखबरी देना, बतदरीज किसी चीज को खुशखबरी देना, ये बाब तफईल में आता है। इसी तरह हा और रा बाब तफईल पे डालने के बाद पहला पहला सेगा जो है माजी और मुजारा का, वो बनेगा तहरा युतहिरु फ़अला युफ़अलु के वजन पर, और मस्तर उसका बनेगा तत्हीरुन, इन्हें पाक करना। इसी तरह हमारे पास सीन खारा, उसको बाद तफील पे डालिए तो बनेगा सखरा युसखिरु तस्खीरुन, ताबे करना, तस्खीरुन इसका मसदर है। इसी तरह आइन दाल और बा बाब तफील पे बनेगा अज़्ज़बा युअज़्ज़िबु तअज़ीबुन, इन्हें अजाब देना। क़ाफ ता लाम इसको बाब तफील पे डालिए, बनेगा क़त्तला युक़त्तिलु तक़तीलुन, इन्हें खूब कत्ल करना, इन्हें किसी को जब कत्ल किया जाता है, इन्हें इसको इसमें तदरीज पाया जाता है, खूब कत्ल कर। इसी तरह हमारे पास है कौफ तो और आइन, इसको अगर आप यानी बाब तफील पे डालेंगे, पहला पहला सेगा माजी मुजारा का बनेगा क़त्तअ युक़त्तिउ तक़तीउन, इन्हें काट देना। इसी तरह बा या और नून बाब तफील पे डालेंगे, बनेगा बय्यना युबय्यिनु तबीनुन, वाज़ेह करना। जा या और नून बाब तफील पे बनेगा ज़य्यना युज़य्यिनु तज़यीनुन, इन्हें संवारना, किसी चीज को संवारना। तो यहाँ पर मैंने कुछ मिसालें आपके सामने बयान की कि सुलासी मुजर्रद में यानी जो हमारे पास मादे के अगर 3 हरूफ होते हैं, क्योंकि असल में 3 ही हरूफ होते हैं, जब इसको तफील पे डालते हैं बाब तफईल पर, तो उसका जो वजन है फ़अला युफ़अलु के वजन पे माजी मुजारा का पहला पहला सेगा बनता है, उसके बाद इसका आप गर्दान कर सकते हैं। एक इंपॉर्टेंट चीज आपको याद रखनी पड़ेगी, जैसा कि मैंने आपको बताया कि बाब तफईल भी इसको कहते हैं, इसको बाब तफईलतुन भी कहते हैं। वजह क्या है, अगर नॉर्मल ये फेल होगा या बाब होगा तो हम कहेंगे तफईल, मगर अगर बाब तफील से आने वाले जो नाकिस अफाल होगा तो उनका मसदर जो है वो तफईल के बजाय तफईलतुन होगा। तफईलतुन, तफईल नहीं तफईलतुन, यानी बाब तफईल अगर ये नॉर्मल फेल होगा, और अगर बाब तफईल से आने वाले नाकिस अफआल होंगे, उनका जो मसदर होगा वो तफईल उनके बजाय तफईलतुन होगा, यानी उनका वजन तफईलतुन होगा। कुछ मिसालें आपके सामने आएंगी तो ये वाज़ेह आपको हो जाए। आपके सामने कुछ मिसालें मैं अर्ज करूंगा जिसमें यहाँ पर हमारे पास तफईलतुन इस्तेमाल हुआ है। देखिए आपके पास है नून, जीम और या, ये हमारे पास मसदर यानी बेसिक यानी ये जो मादा जो है 3 हरफी मादा वो है। बाब तफईल पे डालिए, ये बनेगा नज्जया फ़अला युफ़अलु के वजन पर, नज्जया युनज्जियु तनजियतुन, तनजियतुन इन्हें नजात देना। अब नज्जया जो है, क्योंकि इसमें आपने देखा इसमें हरफ इल्लत या है, तो हरफ इल्लत अगर या आखिर में हो जाता है तो इसका कायदा आपको पता है। नज्या में हरफ इल्लत का जो हरकत है उसको हटा देंगे, और उसके बाद आप देखेंगे हरफ इल्लत से पहले ज़बर है, और ज़बर की जो दोस्ती है वो है अलिफ के साथ, तो बनेगा नज्जा। और अलिफ जो है वो लिखा यानी या लिखा जाएगा मगर अलिफ पढ़ा जाएगा, क्योंकि इस तरह लिखा नहीं जाता, एक्चुअली इस तरह लिखा जाता है, तो ये बनेगा नज्जा। और युनज्जियु में क्या होगा, हरफ इल्लत के पहले को आप हरकत हटा देंगे, उसके बाद आप देंगे हरफ इल्लत से पहले जेर है, तो जेर की जो दोस्ती है वो या के साथ है, ये बनेगा युनज्जी। तो नज्जिया युनज्जियु बनेगा नज्जा युनज्जी, पहला पहला सेगा यानी माजी और मुजारा का। इसी तरह हमारे पास है वाव लाम या, ये तफील पे डालने के बाद बनेगा वल्लया युवल्लियु तौलियतुन, मुंह फेरना, यानी किसी का
کسی کے خلاف رخ کرنا یعنی منہ پھیرنا، کسی کے اپوزٹ میں آپ اپنا منہ تبدیل کرتے ہیں، اس کو کہتے ہیں تولیت۔ اب آپ دیکھیں اس میں کیا تبدیلی ہم لائیں گے، واللہ سے بنے گا واللہ، کیونکہ یا جو ہے اس کی حرکت کو ہٹا دیں گے۔ اس کے بعد آپ دیکھیں گے یا سے پہلے یعنی زبر ہے تو الف کے ساتھ دوستی، تو بنے گا واللہ۔ اس طرح نہیں لکھا جائے بلکہ اس طرح لکھا جائے گا۔ یہ تمام قواعد ہم نے پہلے پڑھے ہیں۔ یولیو میں سب سے پہلے حرف علت کی حرکت کو آپ ہٹا دیں، یولی بنے گا۔ اس کے بعد حرف علت سے پہلے یعنی یا سے پہلے زیر، تو یا کے ساتھ اس کی دوستی ہوگی، تو یہ بنے گا یولی، واللہ یولی، اور اس کے بعد تولیت۔ اسی طرح ہمارے پاس کچھ اور مثالیں ہیں، سین واو یا۔ یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ اگر ہمارے پاس حرف علت ہوگا تو اس میں کیا تبدیلی آئے گی۔ انہیں باب تفعیل پہ بنے گا سویا یسویو تسویتن، انہیں درست کرنا سنوارنا۔ سویا میں وہی فرق آ جائے گا کہ پہلے حرف علت کا حرکہ ہٹا دیں گے، سوا بنے گا۔ اس کے بعد یعنی زبر کی دوستی الف کے ساتھ ہے، بنے گا سوا، اس کو ایسے لکھیں گے۔ یسویو میں یسوی بنے گا، اور میں نے آپ کو بتایا کہ زیر کی دوستی یا کے ساتھ ہے تو یہ بنے گا یسوی، سوا یسوی، ماضی مضارع کا پہلا سیگا۔ اسی طرح زا کیف اور یا بابی تفعیل پہ ڈالیں گے، بنے گا زکیا یزکیو تزکیتن، یعنی پاک کرنا۔ زکیا میں وہی فرق آئے گا، اوپر کی طرح زکا یا پہ حرکت ہٹ جائے گی، حرف علت ہے۔ پھر زبر کی دوستی الف کے ساتھ ہے، بنے گا زکا، لکھیں گے ایسے۔ یزکیو میں سب سے پہلے حرف علت کو ہم اس کی حرکت کو ہٹائیں گے۔ اس کے بعد آپ دیکھیے یہ جو زیر کی دوستی یا کے ساتھ ہے تو زکا یزکی، پہلا سیگا ہمارے پاس ماضی اور مضارع۔ اب ان مثالوں کے بعد ہم آپ ڈائریکٹلی قرآن مجید سے کچھ مثالیں دیں گے تاکہ باب تفعیل یا تفعیلتن آپ کے سامنے بالکل کلیئر ہو۔ آپ کے سامنے بنیادی مادے یعنی 3 حرف میں آپ کے ساتھ نون، زا اور لام ہے۔ باب تفعیل پہ ڈالیے تو پہلا سیگا بنے گا نزل ینزل تنزیل، تنزیل یعنی باب تفعیل پہ ہے یہ، ٹھیک ہے، تفعیل یعنی تنزل، نزل ینزل تنزیل، تنزیل مطلب اتارنا۔ اس میں پہلا سیگا آپ نے دیکھا نزل ینزل، یہ ماضی کا سیگا، پہلا سیگا، یہ مضارع۔ سورۃ الحجر آیت نمبر 9 میں اللہ تبارک تعالیٰ فرماتے ہیں انا بلا شبہ یعنی بے شک، نحنو ہم ہی نے، نزلنا اتارا، یعنی بلا شبہ، انا نحنو بلا شبہ ہم ہی نے، اتارا، نزلنا اتارا، الذکر نزلنا الذکر، بے شک ہم ہی نے اتاری نصیحت، ذکر کہتے ہیں نصیحت۔ قرآن مجید کا ایک جو نام ہے وہ ہے الذکر، ذکر کہتے ہیں نصیحت کو۔ نزلنا جو ہے یہ اصل میں نزلہ سے اگر آپ اس کا گردان پڑھیں گے تو یہ بنے گا نزلنا، جب جمع متکلم کا سیگا یعنی 14واں سیگا یہ بنے گا تو اس کا ترجمہ ہوگا اتارا ہم نے۔ اب یہ نزلنا جو باب تفعیل کے سیگے پہ آیا ہے یعنی اس کے وزن پہ آیا ہے، تو اس میں نے آپ کو عرض کیا کہ اس میں بتدریج کا، یہ تدریج کا، آہستہ آہستہ کا معنی یا مفہوم ڈیولپ ہوتا ہے۔ تو یہاں پر آپ نے دیکھا کہ چونکہ یہ باب تفعیل پر ہے تو اللہ جو کہتا ہے کہ میں نے اس کو اتارا بتدریج، یعنی دھیرے دھیرے، آہستہ آہستہ، ایک ساتھ پورا نہیں اترا ہے۔ اب یہ کیسے پتا چلے گا کہ یہ دھیرے دھیرے اترا؟ یہ ایسے پتا چل گیا کیونکہ جو اس کا فعل استعمال ہوا ہے وہ باب تفعیل کا استعمال ہوا ہے، اور باب تفعیل میں ڈائریکٹلی جو خاصیت اس کی ہے، اس کا معنی آتا ہے تدریجن، یعنی آہستہ آہستہ کسی پہ کام کرنا۔ تو یہاں پر چونکہ اتارنے کا ذکر ہے تو اللہ تبارک تعالیٰ نے قرآن کو آہستہ آہستہ یعنی ایک ساتھ نہیں اتارا، دھیرے دھیرے کر کے اتارا۔ انا نحن نزلنا، بلا شبہ یا بے شک ہم ہی نے اتاری نصیحت، الذکر و انا، اور انا بلا شبہ، انا ہم ہی اس کی، لہو اس کی، لحافظون یقیناً حفاظت کرنے والے۔ قرآن مجید میں یہ جو آیت ہے یہ قرآن مجید کی جو یعنی حقانیت ہے اور اس کی جو حفاظت ہے
اس کا اعلان کیا گیا، بلکہ سورہ ہجر میں یہ ایک دفعہ نہیں بلکہ بہت دفعہ، تقریباً 5 دفعہ اس کو وہاں ذکر کیا گیا ہے کہ انا نحن نزلنا الذکر، بلا شبہ ہم ہی نے اتاری نصیحت، وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ، اور بلا شبہ ہم اس کی لازمت حفاظت کرنے والے ہیں۔ یعنی قرآن مجید جس طرح نازل ہوا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے، اسی طرح اس وقت یہ ہمارے پاس موجود ہے، اس میں زبر زیر کی بھی فرق نہیں۔ تو یہاں پر نزلنا جو ہے یہ باب تفعیل پہ ہے، اور باب تفعیل میں تدریج یعنی آہستہ آہستہ اس کا معنی نکلتا ہے۔ اس کے بعد ہمارے پاس دوسرا ایک یعنی مادہ ہے ثلاثی مجرد کا، یعنی سمپل، یعنی جو ایک 3 حرفی ہمارے پاس مادہ ہے وہ ہے خا، را اور جیم۔ اب ثلاثی مجرد کے بجائے اس کو مزید فی میں ڈالیں گے، مزید فی کے باب افعال پر یعنی جو اس سے پہلے ہم نے پڑھا ہے، تو یہ بنے گا اخرج یخرج۔ باب افعال کا یہ آپ نے پہلے بھی پڑھا ہے، تو اس میں اخرج یخرج بنے گا۔ یخرج کو آپ خفیف کیجئے، خفیف کا مطلب یہ ہے کہ جیم پہ جو پیش ہے اس پہ زبر کر لیجئے، اخرج یخرج، ٹھیک ہے، یخرج۔ اور سورۃ الحدید میں اس اخرج یخرج کو یعنی یخرج کو استعمال کیا گیا، اوپر سے ینزل کو بھی استعمال کیا گیا، یعنی اس آیت میں جو بھی افعال استعمال ہوئے ہیں، پہلا فعل جو استعمال ہوا ہے وہ باب تفعیل کا ہے، اور دوسرا فعل جو استعمال ہوا وہ باب یعنی اس کے بعد افعال کا ہے، یعنی پہلا فعل۔ سورۃ الحدید آیت نمبر 9 اللہ فرماتے ہیں هو الذی، وہی تو ہے، ینزل جو اتارتا ہے، ینزل کا صیغہ یعنی مضارع کا پہلا صیغہ، جو آپ دیکھ رہے ہیں واحد مذکر یعنی غائب کا صیغہ ہے یہ مضارع کا، ینزل وہی تو ہے، ینزل اتارتا ہے، علی عبدہ اپنے بندے پر، آیات بینات واضح آیات، لیخرجکم، اب دیکھیں لیخرجکم تاکہ وہ نکالے تمہیں، من الظلمات اندھیروں سے، الی النور روشنی کی طرف۔ یہاں پہ بھی آپ نے دیکھا ینزل جو ہے یہ باب تفعیل کا صیغہ ہے، اور یخرج جو ہے یہ یہاں پر ہمارے پاس باب یعنی یہاں پر اب افعال کا صیغہ ہے، اور یہاں پر اس آیت میں 2 ثلاثی مزید کے یعنی افعال کو استعمال کیا گیا، مزید فی کے یعنی مزید فی اس کو ہم کہہ سکتے ہیں، اس کو استعمال کیا گیا ہے، مزید فی کے استعمال۔ اس کے بعد ہمارے پاس ایک اور مثال ہے کاف لام میم، باب تفعیل پہ اس کو ڈالیے، بنے گا کلم یکلم، تکلیم یعنی باتیں کرنا۔ سورۃ النساء آیت نمبر 164 میں اللہ فرماتے ہیں کلم اللہ، باتیں کی اللہ نے موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ، تکلیماً خوب، تکلیماً یعنی اسی چیز کو بیان کیا گیا جب سپرلیٹیو یعنی جس کو ہم کہتے ہیں کافی خوب، یعنی اللہ تبارک تعالیٰ نے بتدریج آہستہ آہستہ یعنی بہت زیادہ موسیٰ علیہ السلام سے باتیں کی، اور باتیں بھی خوب کی، یعنی کہ پہلی دفعہ آ گئے سلام دعا بس ختم نہیں، باتیں کی اور باتیں بھی خوب کی، تکلیماً، ٹھیک ہے۔ اور یہاں کلمہ سے جو میں نے تدریج کا معنی نکالا ہے یا آہستہ آہستہ معنی نکالا ہے، یہ اصل میں کلمہ جو ہے یہ چونکہ باب تفعیل کا ہے، باب تفعیل میں تدریج یعنی کسی چیز کو چین کے ساتھ آہستہ آہستہ کا معنی اس سے نکلتا ہے۔ عین لام اور میم ہمارے پاس مادے کی 3 حروف، ان کو باب تفعیل پہ ڈالے، بنے گا علم یعلم، تعلیم یعنی سکھانا۔ سورۃ الرحمن آیت نمبر 1 سے 4 اللہ فرماتے ہیں الرحمن، رحمان ہی ہے، علم القرآن، سکھایا قرآن، یعنی جس نے سکھایا قرآن، جس نے قرآن کو سکھایا، رحمان ہی ہے، سکھایا قرآن، جس نے قرآن کو سکھایا، خلق الانسان، اسی نے پیدا کیا انسان کو، علمہ البیان، اسی نے سکھایا اسے بولنا، یعنی جو علمہ آپ دیکھ رہے ہیں یہاں پر یہ علمہ 2 بار استعمال ہوا ہے، یہ اصل میں اس کا مادہ عین لام میم مگر باب تفعیل پہ ہے۔ علمہ یعنی اس نے سکھایا اسے بولنا، یہ بولنا بھی جو سیکھتا ہے نا بندہ یہ بھی بتدریج آہستہ آہستہ سیکھتا ہے، اور قرآن کو بھی اللہ نے آہستہ آہستہ سکھایا ہے۔
اب یہ دیکھیں، یہ جو میں آہستہ آہستہ یا ترجمہ نکال رہا ہوں دھیرے دھیرے، یہ اصل میں یہاں قرآن میں یعنی اس کا ترجمہ نہیں بتائے گا. ترجمہ میں تو سمپل لکھا گیا ہے، اس نے سکھایا اسے بولنا، مگر میں یہ تدریج یا آہستہ آہستہ کیسے اس کا معنی نکال رہا ہوں. اصل میں کیونکہ باب تفعیل پہ جب ہم کسی کو ڈالتے ہیں تو اس کا ترجمہ خود بخود یہ نکلتا ہے. تو یہ فائدہ ہے کہ جب آپ کو باب کی خاصیت کا علم ہو تو آپ آرام سے اس میں جو ترجمے کے اندر جو ہڈن معنی ہیں وہ آپ آرام سے نکال سکتے. اس کے بعد ہمارے پاس ہے سین با اور ہا، باب تفعیل پہ ڈالیے، بنے گا سبح یسبح. قرآن مجید میں بہت دفعہ استعمال ہوا ہے تسبیح، پاکی بیان کرنا. سورۃ البقرہ آیت نمبر 32 اللہ فرماتے ہیں قالوا سبحانک. اب قالو کا ترجمہ ہے وہ کہنے لگے. یہ جو بریکٹ میں نسبح ہے یعنی تیری پاکی ہے، یہ اصل میں حذف ہے، کیونکہ اس کا جب آپ ترجمہ پڑھیں گے ترجمے میں یہ معنی نکلتا ہے، اگرچہ یہ لکھا ہوا نہیں ہے. قالو وہ کہنے لگے، نسبح یعنی تیری پاکی ہے، سبحانک آپ کی پاکی ہے، تیری پاکی ہے، لا علم لنا کوئی علم نہیں ہے، لنا ہمارے پاس، الا ما علمتنا سوائے اس کے جو تو ہی نے سکھایا. یعنی ہمارے پاس کوئی اپنا علم نہیں ہے سوائے اس علم کے جو آپ ہی نے ہمیں سکھایا ہے. اصل میں اس آیت میں اللہ تبارک تعالیٰ نے جب اللہ نے حضرت آدم علیہ السلام کو پیدا کیا تو فرشتوں کے سامنے حاضر کر کے فرشتوں کو کہا کہ میں ایک بندے کو یا ایک خلیفے کو دنیا میں اتارنے والا ہوں. تو فرشتوں نے عرض کیا کہ کیا اس کو آپ اتاریں گے جو خون و خرابہ پیدا کرے گا؟ تو اس کے جواب میں اللہ تبارک تعالیٰ نے جب حضرت آدم کو کچھ نام سکھائے، کچھ علم سکھایا، پھر ان کو کہا کہ آپ بتائیے. اس سے پہلے اللہ تبارک تعالیٰ نے فرشتوں کو کہا کہ تم یہ چیزیں مجھے بتاؤ. فرشتوں نے یہ کہا، قالو انہوں نے کہا، یہاں فرشتوں نے کہا سبحانک پاکی ہے آپ کی، یعنی تیری پاکی ہے، لا علم لنا ہمارے پاس کوئی علم اپنا نہیں ہے، الا ما علمتنا بغیر وہ علم جس کو آپ نے ہمیں تدریجاً سکھایا ہے، آہستہ آہستہ سکھایا ہے. تو سکھانے والا علم جو ہے وہ اللہ آپ نے ہمیں ہی دیا ہے. انکا بلا شبہ آپ، انت یقیناً آپ ہی، علیم الحکیم خوب علم والے، بہت حکمت والے ہیں. تو فرشتوں نے یہاں پر یہ نہیں کہا کہ ہمارے پاس کوئی علم ہے یا ہمارے پاس کوئی علم کا کوئی اور ذریعہ ہے. انہوں نے بالکل سیدھے انداز میں اس چیز کا اقرار کیا کہ ہمارے پاس کوئی اپنا علم نہیں، جو بھی علم ہے وہ آپ کا ہے. تو آپ نے علم ہمیں نہیں دیا تو ہم یہ کیسے بتا سکتے ہیں؟ یقیناً آپ بہت ہی علم والے اور بہت حکمت والے. تو یہاں پہ بھی آپ نے دیکھا علمتنا میں جو میں نے تدریج کا استعمال کیا ہے یہ اس طرح کیا ہے کیونکہ باب تفعیل پہ یہ علمہ یہاں پر آیا ہے. ایک اور مثال ہے فا سین دال، باب افعال پہ ہے یہ، افسدہ یفسد افساد یعنی خرابی کرنا. قاف دال سین باب تفعیل کا صیغہ ہے، قدسا یقدس تقدیس خوبی بیان کرنا. اور سین فا اور کیف باب ضربہ کا ہے، یہ بنے گا صفا کا، یسفکو خون بہانا. اور آپ کو پتا ہے کہ باب ضربہ جو ہے یہ ثلاثی مزید میں ہے، اور افعال اور تفعیل جو ہے یہ ہمارے پاس دونوں جو ہے مزید فی کے یعنی ابواب میں سے آتے ہیں. اب تینوں کو استعمال کیا گیا ہے. اس کے علاوہ ایک اور ہے، اس کو بھی پڑھیں گے، پھر ہم چاروں کو دیکھیں گے کہ قرآن میں کہاں استعمال کیا ہے. عین لام میم باب سین پہ ہے یہ، تو اس میں آپ دیکھیں گے یہ بنے گا علم یعلم یعنی علم رکھنا، جاننا. اب باب سین اس کے علاوہ ہمارے پاس ہے باب ضاد، باب افعال اور باب تفعیل. ان چاروں کو استعمال کیا گیا ہے سورۃ البقرہ کی آیت نمبر 30 میں. اللہ فرماتا ہے وَإِذْ قَالَ اور جب کہا، قَالَ اور جب کہا، رَبُّكَ تیرے رب نے یعنی آپ کے رب نے جب کہا، لِلْمَلَائِكَةِ فرشتوں سے، انی میں تو بنانے والا ہوں، ٹھیک ہے، انا بلا شبہ میں بنانے والا ہوں، جاعل بنانے والا ہوں، فی الارض زمین پر، خلیفہ ایک نائب. اب یہ دیکھیں جو میں نے آیت پچھلے
स्लाइड में बयान की, उसी आयत का बैकग्राउंड यहाँ पर आ रहा है। कालू, कालू तो कालू उन्होंने कहा, यानी यहाँ पर फरिश्तों ने कहा, ये एक पर यहाँ पर जमा का सेगा है। अतजअलु, तू बनाएगा, क्या तू बनाएगा, वो कहने लगे, उन्होंने कहा, वो कहने लगे, कालू अतजअलु, क्या तू बनाएगा। अब यहाँ पर देखे ना, तजअलु, क्या तू बनाएगा, फीहा, उसमें से, यहाँ पर फीहा का तर्जुमा आया है। हा जो है ये मुअन्नस का सेगा है, और ये आता है हमारे पास उस सूरत में जब मुअन्नस की बात होगी, जमीन की बात होगी, ठीक है। तो जमीन के लिए यहाँ पर हा इस्तेमाल हुआ है। कालू अतजअलु फीहा, वो कहने लगे क्या तू बनाएगा उसमें से उसे, मा युफसिदु, जो खराब करेगा। युफसिदु, आपने देखा युफसिदु का सेगा यहाँ पर इस्तेमाल हुआ है। अगर आप अफसदा पढ़ेंगे, युफसिदु, ये फासीन दाल इसका मादा है और बाब इफाल पे है, तो युफसिदु बनेगा। इसका मतलब होगा कि क्या आप, यानी उसको बनाएंगे, उसे जमीन में जो खराबी करेगा, मा युफसिदु फीहा, उसमें यानी जमीन में, व यस्फिकु दिमा, और बहाएगा खून, व यस्फिकु दिमा। अब यस्फिकु जो है ये भी आपने देखा, यस्फिकु, सफा का यस्फिकु, ये बाब दरबा से है, यानी बहाएगा खून। व नहनु नुसब्बिहु, जबकि हम, व नहनु, और जबकि हम, तस्बीह करते हैं आपकी, बिहम्दिका, और तेरी तारीफ करते हैं, यानी हम तस्बीह करते हैं आपकी, बिहम्दिका, आपकी तारीफ के साथ। व नुक़द्दिसु, और खूबी बयान करते हैं। नुक़द्दिस, आपने देखा नुक़द्दिसु कैसे बना है यहाँ पर, ये यहाँ पर यानी क़द्दसा युक़द्दिसु, इसी का अगर आप जमा मुतकल्लिम करेंगे तो बनेगा नुक़द्दिसु, यानी बाबे तफ़ईल का ये सेगा है, क़द्दसा युक़द्दिसु तक़दीसुन, और उसी का जब आप जमा मुतकल्लिम करेंगे बनेगा नुक़द्दिसु। आप दाल सीन इसका मादा था, यानी और खूबी बयान, यहाँ पर क्या है, व नहनु नुसब्बिहु बिहम्दिका व नुक़द्दिसु लक, और खूबी बयान करते हैं तेरी। क़ाल, क़ाल से मुराद अल्लाह ने कहा, इन्नी, यकीनन मैं, अअलमु, जानता हूँ, मा ला, नहीं जो, तालमून, तुम जानते हो। यानी अल्लाह तबारक ताला ने उनको, यानी उन्होंने तो अपने तरीके से बताया, क्योंकि अब यहाँ पर सवाल पैदा होता है कि उनको कैसे पता है कि ये जो इंसान बनने वाला है वो दुनिया में खून बहाएगा। तो उसके जवाब में उलमा ने ये जवाब लिखा है कि इससे पहले, इंसान से पहले दुनिया में जो आबाद थे वो जिन्नात थे, और जिन्नात भी जब तादाद में ज़्यादा हो गए तो उन्होंने भी दुनिया में खून बहाया, और उस चीज़ को उन्होंने दिमाग में रखा कि शायद इंसान भी जब दुनिया में आएगा वो भी उसी तरह मखलूक होगा, और इसलिए दुनिया भी वो खराबी पैदा करेगा। तो उन्होंने उस पेश नज़र इस चीज़ का मतलब इजहार किया। फिर अल्लाह ने कहा कि तुम वो चीज़ नहीं जानते जो मैं जानता हूँ, यानी क्या होगा क्या नहीं होगा इस बात के पीछे तुम मत पड़ो, क्योंकि तुम्हें पूरा इल्म नहीं है। यकीनन मैं जानने वाला हूँ और तुम नहीं जान। फिर उसके जवाब में जो ये आयत मैंने पढ़ी थी, क़ालू सुब्हानका ला इल्म लना, फिर जब आदम अलैहिस्सलाम को सामने लाया गया, फिर उनको कहा गया कि फरिश्तों को कि आप इस चीज़ के नाम बताइए, तो उन्होंने नाम नहीं बताया, बल्कि इस चीज़ का जिक्र किया कि क़ालू सुब्हानका ला इल्म लना इल्ला मा अल्लमतना इन्नका अंतल अलीमुल हकीम। फिर उसके बाद आदम अलैहिस्सलाम को कहा तो उन्होंने तमाम चीज़ों के नाम बताए। एक और मिसाल हमारे पास है हा रा मीम, और ये हमारे पास मादे के 3 हरूफ बाद तफ़ईल पे डालिए, बनेगा हर्रमा, युहर्रिमु, तहरीमुन, हराम कर देना। शीन, रा और कैफ बाब इफ़ाल पे डालिए। अशरका, युशरिकु, युशरिक, जब आप अखफ करेंगे युशरिकु को। अब आप देखिए इन दोनों का इस्तेमाल हुआ है सूरतुल माइदा आयत नंबर 72। अल्लाह फरमाता है इन्नहु, बिलाशुबा वो, हकीकत ये है कि वो, मन युशरिक, हकीकत यह है कि मन युशरिक, जो भी कोई शरीक ठहराएगा, बिल्लाही, अल्लाह से, यानी अल्लाह के साथ, जो भी कोई, हकीकत यह है कि जो भी कोई शरीक ठहराएगा या शिरक करेगा अल्लाह के साथ, फ़क़द, बस यकीनन, हर्रम अल्लाहु,
حرام کر دی ہے اللہ نے علیہ الجنت، اس پر جنت، ومأواہ النار، اور اس کا ٹھکانہ ہے آگ، مأوا کہتے ہیں جو ٹھکانہ ہو، وما، اور نہیں، للظالمین، ظالموں کا یا ظالموں کے لیے، من انصار، ہے کوئی مددگار۔ یعنی جو شخص، حقیقت یہ ہے کہ جو شخص شرک کرتا ہو، اللہ کے ساتھ شریک ٹھہراتا ہو، اللہ نے اس کے لیے حرام کر دی ہے جنت، اور جہنم اس کا ٹھکانہ ہوگا۔ اور یہ تو نیچرلی ظالم ہے، کیونکہ اللہ نے دوسری جگہ فرمایا ہے کہ ان شرک لظلم عظیم، بلا شبہ شرک جو ہے یہ ظلم عظیم ہے۔ اللہ نے فرمایا کہ یہ ظالم جو ہے یہ کوئی مددگار نہیں پائیں گے، یعنی کوئی سفارشی، کوئی واسطی نہیں پائیں گے، کیونکہ وہ مرے ہیں شرک پر، جس کو اللہ نے ظلم عظیم کہا ہے۔ اس میں بھی آپ نے دیکھا یشرک کو استعمال ہوا ہے، پھر یشرک استعمال ہوا ہے، کیونکہ باب افعال پہ یشرکو تھا، اس پہ اخف ہوا تو یشرک بنا۔ اسی طرح یہاں پر حرم استعمال ہوا ہے، یہ اصل میں حرامیم باب تفعیل کا اور ماضی کا پہلا صیغہ استعمال ہوا ہے۔ کچھ اور مثالیں تاکہ مسئلے کلیئر ہو جائے۔ قاف دال میم باب تفعیل پر بنے گا قدم یقدم تقدیم، یعنی آگے بھیجنا، اور حمزہ خارا باب تفعیل پر اخرا یؤخر تاخیر، پیچھے چھوڑنا، یعنی آگے بھیجنا تقدیم، تاخیر پیچھے چھوڑنا۔ سورۃ الانفطار آیت نمبر 5، اللہ فرماتا ہے علمت، جان جائے گی، نفسن، ہر جان، علمت نفسن یعنی جان جائے گی، پتہ چلے گا ہر نفس کو، ما کیا، قدمت و اخرت، کہ اس نے آگے کیا بھیجا اور پیچھے کیا چھوڑا۔ اخرت، قدمت، یہ دیکھیں نا، قدما قدما قدمو قدمت، چوتھا صیغہ۔ اسی طرح اخرا اخرا اخرو اخرت، چوتھا صیغہ۔ دونوں جو ہے ہمارے پاس ماضی کے صیغے ہیں، اور اس کا چوتھا صیغہ، اور چوتھا صیغہ جو ہے یہ مؤنث کا صیغہ ہے، آپ کو پتا ہے، واحد مؤنث غائب کا صیغہ۔ اور نفس جو ہے یہ اصل میں عربی میں مؤنث استعمال ہوا، اسی لیے مؤنث کے حساب سے قدمت و اخرت استعمال ہوا ہے، کہ جان جائے گی، یعنی ہر جان، پتہ چلے گا ہر ایک نفس کو کہ اس نے کیا آگے بھیجا اور اس نے کیا پیچھے چھوڑا۔ سورہ انفطار کی آیت۔ اسی طرح ضاد، فا، ضاد اور لام باب تفعیل کا صیغہ ہے یہ، انہیں اس پہ باب پہ ڈالے، بنے گا فضل یفضل تفضیل، برتری دینا۔ سورۃ النحل آیت نمبر 71، اللہ فرماتا ہے اللہ، اللہ ہی نے، فضل برتری دی، بعدکم تم میں سے کچھ، علی بعد کچھ پر، پھر رزق، رزق میں، یعنی جو بہتری، یعنی کسی آدمی کو آپ دیکھتے ہیں کہ اس کے پاس اللہ نے زیادہ رزق دیا ہے کسی کے مقابلے میں، تو اللہ فرماتا ہے یہ اللہ ہی ہے جس نے برتری دی کچھ لوگوں پر، کچھ لوگوں کے، یعنی کچھ لوگوں کے اوپر رزق کے معاملے میں، یعنی کچھ لوگوں کو زیادہ رزق دیا، کچھ لوگوں کو کم رزق دیا، یہ اللہ نے اپنے اوپر رکھا ہے، یہ کسی کے ہاتھ میں نہیں ہے۔ جس کو کم رزق دیا اس کا بھی امتحان ہے، اس کا بھی ایگزامینیشن ہے، اس کا بھی حساب و کتاب ایسے لگایا جائے گا۔ جس کو زیادہ دیا گیا ہے اس کو بھی اس سے حساب سے امتحان لیا جائے گا۔ کم دینے والے کو یعنی قناعت کا امتحان لیا جائے گا، زیادہ دینے والے کو اللہ یعنی حساب و کتاب لے گا کہ اس نے صدقہ، زکوٰۃ وغیرہ، یا اللہ کی جو نعمتیں ہیں اس پہ شکر اس نے ادا کیا۔ اسی طرح فضل اللہ، سورۃ النساء، یہی فضل استعمال ہوا ہے، سورۃ النساء آیت نمبر 95، فضل اللہ برتری دی، دے دی اللہ نے، المجاہدین اللہ کی راہ میں جہاد کرنے والوں کو، بِأَمْوَالِهِمْ اپنے مالوں، وَأَنفُسِهِمْ اپنے جانوں کے ذریعے، یعنی اللہ نے فضل کیا ہے، برتری دی ہے ان مجاہدوں کو جنہوں نے جہاد کیا اپنے مالوں اور اپنے نفسوں سے، علی القاعدین بیٹھنے والوں پر، درجہ یا درجتاً مرتبے کے لحاظ سے، یعنی وہ لوگ جو بیٹھے ہوئے ہیں جہاد میں نہیں نکلے ہیں، ان کے مقابلے میں وہ لوگ جو مجاہدین ہیں، اللہ کے راستے میں جہاد کرتے ہیں اپنے مالوں اور اپنے جانوں کے ذریعے، اللہ نے ان کو برتری دی ہے ان لوگوں پر جو بیٹھے ہیں، جو گھروں میں بیٹھے ہیں، جو جہاد وغیرہ نہیں کرتے۔ یہ فضل جو ہے، جو برتری ہے، وہ جہاد کرنے والوں کے لیے ہے، ان پر جو گھر پہ بیٹھے والے۔ صاد واو را، اس کو باب تفعیل پہ ڈالیے،
तो ये बनेगा सव्वरा युसव्विरु तस्वीरुन, यानी सूरत बनाना। अल्लाह ने सूरतुल आल इमरान आयत नंबर 6 में इसका जिक्र किया। हुवल्लज़ी, वही तो है, युसव्विरुकुम, जो सूरत बनाता है तुम्हारी, कुम यानी तुम लोगों की सूरत बनाता है, युसव्विरु सूरत बनाता है, फिल अरहामी, तुम्हारे रहमों के अंदर, यानी माँ के रहम के अंदर तुम्हारी सूरत बन। इसमें भी आपने देखा कि चूंकि युसव्विरु ये बाब तफील का है, बाब तफील में तदरीज आता है आहिस्ता आहिस्ता, तो अल्लाह जो इंसान की सूरत शक्ल माँ के रहम में बनाता है, ये तदरीजन धीरे धीरे आहिस्ता आहिस्ता बनाता है। हुवल्लज़ी युसव्विरुकुम फिल अरहामी कैफ यशा, कैफ यशा, जैसे वो चाहता है, यानी किसी की सूरत, शक्ल सूरत, कोई रंगत में यानी डिफरेंट होता है, कोई अपनी शक्ल सूरत में डिफरेंट होता है, ये अल्लाह तरफ तबारक ताला अपनी चाहने की वजह से करता है, किसी और के चाहने से नहीं होता। ला इलाहा, नहीं है कोई माबूद, इल्ला, बगैर हुआ, मगर वो यानी अल्लाह, अल अजीजुल हकीम, वो जबरदस्त है और हिकमत वाला है। सूरह आल इमरान आयत नंबर 6। इसी तरह हमारे पास है यासीन रा, बाब तफील पे डालिए, बनेगा यस्सरा, यस्सरा यु युसय्यिरु, यस्सरा युसय्यिरु तयसीरुन, यानी आसान करना। इसको इस्तेमाल किया गया है इससे पहले कि उसको बताए। यहाँ पर क्या दाल बा बाब तफील पे, कज़्ज़बा युकज़्ज़िबु तकज़ीबुन, जुटलाना। इन दोनों को आयत आयत यानी इन दोनों अफ़ाल को जो मजीद फी के अफ़ाल बाब तफील पर है, सूरतुल कमर आयत नंबर 17-18 में बयान किया गया। वलक़द, और यकीनन, यस्सरना, हमने तो कर ही दिया है आसान, यकीनन हमने कर ही दिया है आसान, यस्सरना, ये यस्सरा यस्सरा जब आप पढ़ेंगे इसका जो जमा मुतकल्लिम यानी 14वां सेगा है वो बनेगा यस्सरना। और यकीनन हमने आसान कर दिया है अल कुरआन, यानी कुरान मजीद, लिज़्ज़िक्रि, जिक्र के लिए, नसीहत के लिए, फहल मिन मुद्दकिर, तो है कोई जो नसीहत हासिल करने वाला है। अब देखिए कितनी बेहतरीन आयत है। जो आदमी कहता है कि कुरान मजीद समझना आसान नहीं है, उसके लिए बहुत ही बेहतरीन आयत है। सूरह कमर में अल्लाह तबारक ताला ने इसको बयान किया, वलक़द यस्सरनल कुरआन लिज़्ज़िक्रि फहल मिन मुद्दकिर, और यकीनन हमने तो कर ही दिया है आसान कुरान को नसीहत के लिए। इस आयत को आप देखेंगे कि मैं भी इब्तिदा में इसकी आयत को यानी बयान करता हूँ, क्योंकि कुरान ने खुद कहा है कि अल्लाह तबारक ताला ने फरमाया कि इस कुरान को समझना आसान है, नसीहत, अल्लाह तबारक ताला ने इसको नसीहत के लिए आसान कर दिया है उन लोगों के लिए, फहल में मुद्दकिर, जो नसीहत हासिल करने वाले, यानी इसमें दुनियाई उलूम का ज्यादा दखल नहीं है। अगर आप नसीहत हासिल करना चाहते हैं तो अल्लाह तबारक ताला ने इसको आपके लिए आसान कर दिया है। कज़्ज़बत, कज़्ज़बा से कज़्ज़बत, कज़्ज़बा, कज़्ज़बा, कज़्ज़बू, कज़्ज़बत, कज़्ज़बत आदुन, जुठला दिया आद ने, आद एक कौम थी, फ़कैफ़ा, तो कैसे, काना था, अज़ाबी व नुज़ुर, मेरा अज़ाब और डराना। असल में नुज़ुर ही है मगर ये नुज़ुर बनेगा। यानी अल्लाह फरमाता है कि आद कौम ने नसीहत को कबूल नहीं की, जुठलाया, तो फिर अल्लाह फरमाता है कि आद को अल्लाह ने ज़मीन से ही, रोए ज़मीन से ही हटा दिया, तो उसके जो खंडरात अभी भी मौजूद है। तो अल्लाह ने उसी के बारे में फरमाया कि आद कौम को तो अल्लाह ने तबाह कर दिया, जुटलाया, क्योंकि उन्होंने जुटलाया था अल्लाह को। अब अल्लाह फरमाता है कि देखो कैसा उनको अजाब अल्लाह ने दिया, जिस कौम ने, यानी जिस आदि कौम ने, कौम आद ने जुटलाया अल्लाह की नसीहत को, काना अज़ाबी व नुज़ुर, फिर देखो कैसा था अल्लाह का अजाब और डराना। यहाँ पर यह कहा गया, यानी ऊपर वाली आयत में, पहली आयत में तो आयत नंबर 17 में कुरान मजीद के बारे में कहा गया कि आसान है नसीहत के लिए उन लोगों के लिए जो नसीहत हासिल करते हैं। फिर उसके बाद फौरन बाद कौम आद का जिक्र किया गया कि उनके पास भी जो नसीहत आई थी उन्होंने उसको जुटला दिया। जुटलाने का मतलब एक तो होता है कि जुबानी जुटलाना, इनकार करना, दूसरा यह है कि उन्होंने उसको पढ़ा ही नहीं, छोड़ दिया।
ٹھیک ہے، یہاں پر پہلا بھی معنی اس کا ذکر ہے، دوسرا معنی بھی اس کا ذکر ہے. پھر اللہ نے فرمایا پھر دیکھو میرا عذاب اور میرا ڈرانا کیسا تھا. یعنی وہ آج بھی آنے والے انسانوں کے لیے نصیحت ہے کہ جب تم اللہ کا نہیں مانو گے تو پھر اللہ کا ڈرانا اور اللہ کا عذاب کیسے ہوتا ہے. یہاں پر ایک طرح سے ہمیں وارن کیا گیا کہ اگر آپ نے بھی چھوڑ دیا تو کیا ہو سکتا ہے. اللہ رب العزت سے دعا کہ اللہ تعالی ہم پہ رحم و کرم فرمائے. ایک اور مثال ہے ذال کیف اور را، باب تفعیل پہ ڈالیے بنے گا ذکرا یذکر تذکیر، نصیحت کرنا. اب واحد مذکر حاضر میں ہے تو ذکر آئے گا. ٹھیک ہے، اس کو فعل امر بنائیں گے عطف کر کے، بنے گا تو ذکر اور اس کے بعد ذکر. ٹھیک ہے، تو نصیحت کر. سورۃ الغاشیہ آیت نمبر 21-22. فذکر، پس تو نصیحت کر، باب امر ہے یہ فعل امر. فذکر، پس تو نصیحت کر. انما انت مذکر، آپ تو صرف نصیحت کرنے والے. یعنی پس آپ نصیحت کیجئے، پس تو نصیحت کر، تو ہے ہی صرف نصیحت کرنے والا. یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمایا گیا کہ آپ کا کام ذکر یعنی نصیحت کرنا ہے. ذکر، آپ نصیحت کیجئے کیونکہ آپ کا کام ہی نصیحت کرنے والا ہے. یعنی آپ نصیحت کرنے والے ہی آپ کو بنایا گیا ہے. لست علیہم بمسیطر، آپ ہرگز نہیں ہیں ان پر دروگا. یعنی آپ پولیس کی طرح نہیں ہے کہ یہ نہیں مانیں گے تو آپ ان کو سزا دیں گے، نہیں. آپ کا کام ہے صرف نصیحت کرنا، بس آپ نصیحت کیجئے. ماننا نہ ماننا یہ ان کے اوپر ہے. ٹھیک ہے، آپ ان پر داروغہ بنا کے نہیں، مسیطر یعنی آپ ان پہ داروغہ بنا کے نہیں بنائے گئے، آپ ان پہ پولیس بنا کے نہیں بنائے گئے کہ اگر یہ نہیں مانیں گے تو آپ ان کو سزا دیں گے. سزا کا اختیار اور دینا یہ اللہ تبارک تعالیٰ کے ہاتھ میں. اس میں بھی ذکر آپ نے دیکھا، ذکر اصل میں ذکر یذکر تھا، تذکیر. اس میں پھر واحد مذکر حاضر بنے گا تو ذکر، اور تذکر کو ہم یہ فعل امر بنائیں گے تو فعل امر میں عطف کیا جاتا ہے تو بنے گا تذکر سے. تذکر پہلے بنے گا جب عطف کریں گے، پھر اس کے بعد بنے گا ذکر. آپ کو پتا ہے ذکر کیسے بنتا ہے، اور اسی ذکر کو استعمال کیا گیا ہے سورۃ الغاشیہ کی آیت نمبر 21 میں. اس کے بعد ہمارے پاس ہے با، دال اور لام. اس کو باب تفعیل پہ ڈالیے بنے گا بدلا یبدل تبدیل، تبدیل کرنا. اور تا با اور با داد نصرہ پہ بنے گا وہ توبہ. توبہ بنے گا سب سے پہلے توبہ، اور اس کے بعد چونکہ واو سے پہلے زبر ہے تو بنے گا تابہ، اس نے توبہ کر لی. یتوبو، اس میں تبدیلی آئے گا، سب سے پہلے حرف علت جو ہے واو اس کو ہٹائیں گے، اس کی حرکت کو ہم پچھلے حرف پر ٹرانسفر کریں گے تو یتوبو. اور اس کے بعد آپ دیکھیں پیش کی جو دوستی ہے وہ ہے سکون کے ساتھ، یہ بنے گا یتوبو، وہ توبہ کرتا ہے. تو یہاں پر باب تفعیل کا استعمال ہوا ہے یبدلو، اور باب نصرہ سے تا وا با کا بھی استعمال ہوا ہے. سورۃ الفرقان آیت نمبر 70 اللہ فرماتا ہے من تاب، جس کسی نے توبہ کر لی، یعنی جس کسی نے کر لی توبہ. من تاب یہ ماضی کا فعل ہے. من تاب، جس کسی نے توبہ کر لی، وآمنا اور ایمان لایا، وعملا اور نیک یعنی عمل کیے، عملا صالحا نیک عمل. یعنی جس نے توبہ کیا، ایمان لایا اور عمل کیے نیک اعمال، عملا صالحا نیک اعمال. فاولئک، پس وہ سب لوگ، یبدلو یعنی یہاں پر حذف ہے، یہاں پر فاولئک یعنی ان لوگوں کو، یبدلو اللہ، یہاں پر اللہ جو ہے وہ یہاں پر لکھا گیا ہے یبدل اللہ، پس وہ سب لوگ یعنی ان سب لوگوں کے جو انہیں بدل دے گا اللہ تبارک تعالیٰ، سیئاتکم ان کے گناہ، حسنات نیکیوں سے. ٹھیک ہے، تو جس کسی نے توبہ کر لی اور ایمان لایا اور نیک عمل کیے تو وہی ہے بدلہ دے گا، تو یعنی نیک عمل کیے بدلہ دے گا. فاولئک، تو ان لوگوں کو بدلہ دے گا اللہ جن کی برائیوں کو نیکیوں سے، یعنی اللہ تبارک تعالیٰ ان کی برائیوں کو تبدیل کرے گا نیکیوں کے ساتھ، یہ ان کا بدلہ ہے. تو یبدل جو ہے یہاں پر، یہ یہاں پر یبدل یعنی بعد لام باب تفعیل کا جو پہلا صیغہ ہے مضارع کا وہ استعمال ہوا ہے. باقی
ताबा, आमा, आमना और अमिला, ये जो तीनों है ये हमारे पास सुलासी मुजर्रद के अफ़ाल है, उन्हीं पे आ गए। अब कुछ और मिसालें हैं, इससे और क्लियर हो जाएगा हमारा ये आज का टॉपिक। ताबाता बाब तफ़ील पे बनेगा सब्बता, युसब्बितु, तस्बीतुन, इन्हें जमा देना। वाहिद मुज़क्कर हाजिर बनेगा इसी का तुसब्बितु। इसको फेल अमर बनाएंगे तो अखफ करेंगे सबसे पहले तुसब्बित, उसके बाद इसका जो ता है यानी अलामत मुज़ारस को हटा देंगे तो बनेगा सब्बित, यानी तू जमा दे। इसी तरह इसके बाद है फा, रा और गैन बाब इफ़ाल पर, अफरगा, युफरिगु, तुफरिग, यानी अगर आप इसको फेल अमर बनाएंगे तो सबसे पहले अफरिग कीजिए, अखफ कीजिए तो तुफरिग बनेगा। और फेल अमर में बनाने के लिए इसके बाद हम इसका अलामत मुज़ारा भी हटा देते हैं तो बनेगा फा पे सुकून, रा और गैन, ये पढ़ा नहीं जाएगा तो इससे पहले हमजा लाएंगे, इस पे ज़बर डालेंगे, और आपको कायदा पता है कि किस सूरत में हम इसको ज़बर डालते हैं, तो बनेगा अफरिग, तू उंडेल दे। उसके बाद नून साद रा बाब नसरा पे है, बनेगा नसरा यनसुर, सुरु। उसके बाद इसका तनसुरु बनेगा, फेल अमर बनेगा तो सबसे पहले अखफ तनसुर, उसके बाद चूंकि फेल अमर बनाना है तो अलामत मुजारा को हटा देंगे, अब ये पढ़ा नहीं जाएगा, इसके पहले हम हमजा को लाएंगे। इस पे पेश क्यों आया, क्योंकि ये बाब नसरा से है, आपको पता है बाब नसरा पे होता है तो हमजा पे पेश लाता है, तो बनेगा उनसुर। अब देखिए हमारे पास है सब्बित, अफरीक और उनसुर। तब्बित और अफरीक जो है इसका जो सेगा है ताबाता, फारा गैन, और ये तफ़ईल और इफ़आल के अबवाब से है, मगर इन दोनों को हमने लास्ट में फिर फेल अमर बनाया। फेल अमर का तरीका आपको पता है। और नून सादरा, ये इसको बाब नसरा पे डालने के बाद इसको भी हमने फेल अमर बनाया। सूरतुल बकरा आयत नंबर 250 में अल्लाह तबारक ताला ने हमें एक दुआ सिखाई है। अल्लाह फरमाता है कि हमें कहना चाहिए रब्बना, ए हमारे रब, अफरिग अलैना सब्रन, तू उंडेल दे हमारे ऊपर सब्रन, सब्र। यानी जब वो जंग करने के लिए निकलते हैं या निकले जंग करने के लिए तो उन्होंने दुआ किया, रब्बना अफरिग अलैना सब्रन, ए हमारे रब तू उंडेल दे हमारे ऊपर सब्र। क्योंकि किसी के मुकाबले में खड़े हो रहे हैं, आसान नहीं है, आप पीछे भी हट सकते हैं, तो आपके लिए सब्र सबसे पहले चाहिए। वसब्बित अक़दामना, और जमा दे हमारे कदमों को, अक़दामना हमारे कदमों को, वंसुरना, और मदद फरमा, अलल कौमिल काफिरीन, काफिर कौम के मुकाबले। तो यहाँ पर आपने देखा अफरिक भी आया, तब्बित भी आया, और वंसुर भी आया। असल में उनसुर था, मगर वाव लगाने से ये जो हमजा यानी जिसको हमजतुल वसल कहते हैं ये हट गया और वंसुर बन गया। तो तीनों जगहों पे ये अमर है, पहले अमर है, मगर अफरिक में आपने देखा ये हमारे पास बाब फाल से है, सब्बित में आपने देखा ये बाब तफील से है, और वंसुर में यानी उनसुर में आपने देखा ये बाब नसरा से है। तो इस तरह आप देखेंगे कि कुरान मजीद में बहुत जगहों पे अब आप देखेंगे एक ही मतलब आयत में मुख्तलिफ अबवाब का जिक्र होगा। अब आपको पता होना चाहिए पहला पहला सेगा क्या है, किस बाब से है और किस वजह से आया है। एक और मिसाल देंगे, हमारे पास है हारादाद बाब तफील से, हर रदा जो हर रिदु तहरीद तरगीब देना, इसको वाहिद मुज़क्कर हाजिर कीजिए, बनेगा तो हर्रिदु। अब इसको हम फेल अमर करेंगे, सबसे पहले अखफ तो हर्रिद, उसके बाद फेल अमर बनाने के लिए हमें अलामत मुजारा को हटाना है तो बनेगा हर्रिद, तू तरगीब देता रहे, यानी आप तरगीब देते रहे, आप बताते रहे, इसको कहते हैं हर्रिद। ठीक है, तो इस हर्रिद से भी एक कुरान मजीद का मतलब आयत है, यहाँ पर मैंने उसको दर्ज नहीं किया, मगर आपने समझ लिया कि कैसे हम अब बाबे यानी हमारे पास जो तफ़ईल है, यानी जो हमारे पास तफ़ईल है, इसको हमने आज अच्छी तरह से जाना। मुझे उम्मीद है कि आपको ये आज का जो लेक्चर है वो समझ में आया होगा, और कैसे फिर हम इसको कुरान मजीद के मुख्तलिफ यानी आयतों में इस्तेमाल करते हैं। इंशाअल्लाह कल का जो मौजू होगा उसमें हम एक और यानी मजीद फ़ी का यानी फ़ाअला, जो असल में मुफ़ाअलतुन या फ़िआल जिसको कहते हैं, सुलासी मजीद अफ़ाल का तीसरा हमारे पास बाब
جس کا پہلا سیغہ فاعل یفاعل بنتا ہے، اور اس کی خاصیت کیا ہے، کس طرح قرآن میں استعمال ہوتا ہے، انشاءاللہ کل کا لیکچر اسی پہ ہوگا۔ آج کا درس یہی پہ اختتام کرتے ہیں۔ اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہماری اس کاوش کو قبول فرمائے اور اس کے ذریعے ہمارا قرآن پڑھنا آسان فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔